तुम मतलबी दोस्त हो। इंग्लिश में कैसे कहेंगे? इंग्लिश में कहेंगे कि यू आर अफेयर विद फ्रेंड। यू आर अफेयर विद फ्रेंड, तुम मतलबी दोस्त हो। अंत सदीकुन लईमुन। अंत सदीकुन लईमुन। अंत मतलब होता है आप, और सदीक बोलते हैं अरबी में दोस्त को, और लईम बोलते हैं मतलबी को। तो यानी अंत सदीकुन लईमुन, तुम मतलबी दोस्त हो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम ऑन माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की हमारी डेली इंग्लिश एंड अरबिक लैंग्वेज सेंटेंसेस का पार्ट नंबर 3 है, सबक नंबर 3 है। तो आइए आज के इस सबक का आगाज़ कर लेते हैं। इससे पहले एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाया करे। तो आइए आज के इस सबक का आगाज़ कर लेते हैं। तुम मतलबी दोस्त हो। इंग्लिश में कैसे कहेंगे? इंग्लिश में कहेंगे कि यू आर अफेयर विद फ्रेंड। यू आर अफेयर विद फ्रेंड, तुम मतलबी दोस्त हो। अंत सदीकुन लईमुन। अंत सदीकुन लईमुन। अंत मतलब होता है आप, और सदीक बोलते हैं अरबी में दोस्त को, और लईम बोलते हैं मतलबी को। तो यानी अंत सदीकुन लईमुन, तुम मतलबी दोस्त हो। कभी किसी को तकलीफ मत दो। नेवर एवर बॉदर समबडी। नेवर एवर बॉदर समबडी, कभी किसी को तकलीफ मत दो। ला तुज़ी अहदन। ला तुज़ी अहदन, कभी किसी को तकलीफ मत दो। किसी की बात को मत काटो। किसी की बात को मत काटो का मतलब ये है कि कोई बात कर रहा है और बीच में आके आप वह टपक रहे हैं, उसकी बात को काट रहे हैं बीच में, तो इसको बोलते हैं कि किसी की बात को मत काटो। तो डोंट इंटरप्ट एनीवन। डोंट इंटरप्ट एनीवन। ला तुक़ातिअ अहदन। ला तुक़ातिअ अहदन, किसी की बात को मत काटो। ये उसका कसूर नहीं था, ये उसकी गलती नहीं थी। इट वॉज नॉट हिज फॉल्ट। इट वॉज नॉट हिज फॉल्ट। लम यकुन खतअहू। लम यकुन खतअहू, ये उसकी गलती नहीं थी, ये उसका कसूर नहीं था। तुम फजूल में अपना वक्त ज़ाया कर रहे हो। इंग्लिश में कहेंगे कि यू वेस्ट योर टाइम फॉर नथिंग। यू वेस्ट योर टाइम फॉर नथिंग। यू वेस्ट का मतलब है कि तुम ज़ाया करते हो योर टाइम, अपना वक्त, फॉर नथिंग, फजूल में। अंत तुज़य्यउ वक्तका। अंत तुज़य्यउ वक्तका, तुम अपना वक्त ज़ाया कर रहे हो। तुम काम से जी चुराते हो। क्या मतलब हुआ इस बात का? इस बात का मतलब यह है कि आपके ज़िम्मे कोई काम है, आप उस काम से जान चुरा रहे हो, तो इसको बोलते हैं जी चुराना। तुम काम से जी चुराते हो। यू जस्ट शिर्क वर्क। यू जस्ट शिर्क वर्क। अंत तस्रिक़ु मिनल अमल। अंत तस्रिक़ु मिनल अमल, आप काम से जी चुराते हो। इन बातों से मेरा जी भर गया। इन बातों से मेरा दिल भर गया। आई एम फिड अप विथ दीज थिंग्स। आई एम फिड अप विथ दीज थिंग्स। लक़द इम्तलअतु बिहाज़िहिल कलिमात। लक़द इम्तलअतु बिहाज़िहिल कलिमात, इन बातों से मेरा जी भर गया। मुझे डर नहीं लगता, यानी मैं नहीं डरता हूँ। आई डोंट फियर। आई डोंट फियर, मुझे डर नहीं लगता। ला अखाफु। ला अखाफु, मैं नहीं डरता हूँ या मुझे डर नहीं लगता। ला अखाफु। यहाँ आओ। कम हियर। कम हियर, अरबी में कहेंगे कि ताल हुना। ताल हुना, यहाँ आओ। ताल का मतलब होता है कम, यानी आओ, और हुना को बोलते हैं हियर को। हुना यहाँ, ताल हुना, यहाँ आओ। कम हियर। इंतज़ार करो और देखो। इंग्लिश में कहेंगे वेट एंड सी। वेट एंड सी,
ویٹ کا مطلب ہے انتظار کرنا، اینڈ سی کا معنی ہوتا ہے دیکھنا. تو ویٹ اینڈ سی دونوں کا مطلب ہوا کہ انتظار کرو اور دیکھو. انتظر ثم انظر، انتظر ثم انظر، انتظر انتظار کرو، ثم انظر پھر دیکھو، یعنی انتظار کرو اور دیکھو. جھوٹ مت بولو، ڈونٹ ٹیل اے لائی، ڈونٹ ٹیل اے لائی. اور عربی میں کہیں گے کہ لا تکذب، لا تکذب، جھوٹ مت بولو. وہ گھر پر نہیں ہے، انگلش میں کہیں گے کہ ہی از ناٹ ایٹ ہوم، ہی از ناٹ ایٹ ہوم. ہوم بولتا ہے انگلش میں گھر کو، صحیح ہے. ہی از ناٹ وہ نہیں ہے، ایٹ ہوم گھر پر. ہوا لیس فی المنزل، ہوا لیس فی المنزل یا فی البیت. ہوا کا مطلب ہے وہ، جیسے ہم انگلش میں بولتے ہیں ہی. لیسا نہیں ہے، ہوا لیسا وہ نہیں ہے، فی المنزل منزل بولتے ہیں عربی میں گھر کو، بیت بھی عربی میں گھر کو بولتے ہیں اور دار بھی بولتے ہیں. صحیح، آپ کوئی ایک استعمال کریں، فی المنزل، فی البیت، یا آپ کہیں گے فی الدار. ہوا لیس فی المنزل وہ گھر پر نہیں ہے. کتنی دیر لگے گی؟ ہاؤ لانگ ول اٹ ٹیک، ہاؤ لانگ ول اٹ ٹیک. عربی میں کہیں گے کہ کم من الوقت یستغرق، کم من الوقت یستغرق، کتنی دیر لگے گی. موسم کیسا ہے؟ ہاؤ از ویدر، ہاؤ از ویدر. ویدر بولتے ہیں موسم کو، اور ہاؤ کا مطلب ہوتا ہے کیسے. ہاؤ از ویدر موسم کیسا ہے. عربی میں کہیں گے کیف الجو، کیف الجو. کیفہ کا مطلب ہے کیسے، اور الجو بولتے ہیں موسم کو. اور موسم کو عربی میں الطقس بھی بولتے ہیں. کیف الطقس یا کیف الجو، کوئی ایک آپ استعمال کریں. کیف الجو موسم کیسا ہے. منہ سنبھال کر بات کرو. ہم بولتے ہیں نا کہ تو جس لہجے میں تم بات کر رہے ہو نا، یہ اس طرح باتیں نہ کرو، منہ سنبھال کر بات کرو. تو انگلش میں کہیں گے کہ مائنڈ یور لینگویج، مائنڈ یور لینگویج. اور عربی میں کہتے ہیں کہ ابق فاک مغلقا، ابق فاک مغلقا، منہ سنبھال کر بات کرو. اور اس کے ساتھ ساتھ ڈیلی انگلش اینڈ عربک لینگویج سینٹنسز کا پارٹ نمبر 3 اپنے اختتام تک پہنچ گیا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملیں گے، پارٹ نمبر 4 میں ملیں گے. اپنا خاص خیال رکھیں. گڈ بائے، تھینکس ویری مچ فار واچنگ.